बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम दस्तक पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने आज एक अहम और तफसीली प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें उन्होंने ऑडियो लीक्स, साइफर से मुतल्लिक कंट्रोवर्सी, पीटीआई की सियासत, बिलखसूस धरना सियासत, आर्मी चीफ की तैनाती, मुल्क की मईशत, सैलाबी सूरत हाल की बहाली से मुतल्लिक और उमूर खारजा पर भी गुफ्तगू की, सवालों के जवाब दिए। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि ऑडियो लीक से हुकूमत का कोई ताल्लुक नहीं और ना इसमें कोई किरदार है। उन्होंने कहा कि धरने के लिए अगर कोई आए तो उनसे कानून के मुताबिक निपटा जाएगा। आर्मी चीफ की तैनाती आइन और कानून के मुताबिक वक्त पर होगी। उन्होंने साथ में ये कहा कि जो साजिशी थ्योरी एक बुनी गई थी, उसके ताने बाने इमरान खान से जाकर मिले हैं और कौम के अजहान में जो इबाहम था अब वो दूर हो गए हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, इसका हम तफसीली जायज़ा भी लेंगे अपने प्रोग्राम में। इसके साथ साथ व्यूअर्स, एक और ख़बर मैं जो आपके साथ शेयर करना चाहूँगा, उसका ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा से है, जहाँ पर हम इस्लामाबाद में मुतवक्के एहतजाज की बात कर रहे हैं। वहाँ आज हमने देखा कि बेईमाना तशद्दुद किया गया। जो स्कूल टीचर्स हैं और वो प्राइमरी स्कूल टीचर एसोसिएशन ने एहतजाज की कॉल दी थी, लेकिन पुलिस ने उन पर धावा बोला। उनका तकाजा ये है कि जो इस्लाहात है, टीचर्स की मुतल्लिक इस्लाहात की जा रही है, उनके नाम पर उनकी पेंशन में कमी की जा रही है और मुतलबात लेकर वो मौजूद थे, लेकिन उन पर तशद्दुद किया गया। आंसू गैस की शेलिंग की गई और ज़ख्मी भी हुए हैं। सवाल तो ये ज़रूर बनता है जो हम आज की नशिस्त में उठाएंगे कि एक तरफ खुद पीटीआई ये कह रही है और उनका मानना ये है कि एहतजाज जो है, अभी पिछले दिनों किसान एहतजाज भी इस्लामाबाद में हुआ था, धरना भी उन्होंने दिया था, उसमें शमूलियत की भी कोशिश की गई थी। शाहमूद कुरैशी साहब की वो वीडियो भी बड़ी वायरल हुई थी डीआईजी इस्लामाबाद के साथ, जो उनकी ज़रा सख्त लहजे में गुफ्तगू हुई थी, लेकिन यहाँ पर वो इसको नहीं इसकी इजाज़त दे रहे। तो इस दो रुखी या दो अमली भी कह लीजिए, इस पर भी बात करेंगे। फिर एक और बड़ी इंटरेस्टिंग सिचुएशन है, वो मैं आज उस पर ज़रा ज़्यादा गुफ्तगू करना चाहूँगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 10 अरकान कौमी असम्बली के इस्तीफ़े मंजूर किए गए हैं। इलेक्शन स्पीकर कौमी असम्बली ने किए, फिर इलेक्शन कमीशन ने डी नोटिफाई कर दिया। अब वो ये प्ली लेकर इस्लामाबाद हाई कोर्ट गए हैं। बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब, जो सेनेट ऑफ पाकिस्तान के रुकन है, पीटीआई के और बड़े मारूफ कानूनदान हैं, पीटीआई के बड़े मारूफ एमएनएज़ अली मोहम्मद खान, शानदाना गुलजार साहिबा, फ़रूख हबीब साहब, और उनका ये कहना है कि उनके इस्तीफ़े जो हैं, जो नोटिफिकेशन इलेक्शन कमीशन को उसको मुअत्तल किया जाए। आज उस सिलसिले में जब समाअत हुई तो चीफ जस्टिस ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट जनाब अतहर मिनल्ला साहब के बड़े अहम रिमार्क्स थे और उन्होंने कहा कि आप लोग क्या पार्टी पॉलिसी से मुनरिफ हो रहे हैं और क्या वापसी चाहते हैं, जिस पे अली ज़फ़र साहब का कहना था, बैरिस्टर साहब का, कि प्रोसेस मुकम्मल नहीं हुआ और इसलिए ये चाहते हैं कि इनके इस्तीफ़े जो हैं वो नामंजूर किए जाएँ। इस पर चीफ जस्टिस साहब का कहना था कि जो पार्लिमानी मामलात हैं, जो सियासी मामलात हैं, उनको अदालतों में ना लाया जाए और अगर आप रजू करना चाहते हैं दोबारा पार्लियामेंट से, तो फिर आप स्पीकर या असम्बली का रुख करें। अब ये जो समाअत है वो मुलतवी कर दी गई है। बारकैफ इस पे ज़रूर बात करेंगे कि ये जो चेंज ऑफ हार्ट है, इसकी क्या वजह है। इन तमाम नुकात जो आज एक पॉलिटिकल इशूज़ हमारे सामने हैं, उन पर गुफ्तगू करने के लिए एक जामी और नुमाइंदा पैनल मेरे साथ शरीक गुफ्तगू का तारुफ आपसे हम इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में ज्वाइन कर रहे हैं। मुस्लिम लीग नवाज़ के मेंबर कौमी असम्बली हैं अली गौर बलोच साहब, आपका बहुत शुक्रिया सर कि आपने प्रोग्राम दस्तक के लिए वक्त निकाला। जबकि लाहौर से हमें ज्वाइन कर रहे हैं वज़ीर-ए-आज़म के साबिक मामले खसूसी रह चुके हैं जब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब वज़ीर-ए-आज़म थे, जमशेद इकबाल चीमा साहब, पीटीआई से आपका ताल्लुक है, उनके मरकज़ी रहने में आपका बहुत शुक्रिया। वीडियो लिंक पे हमारे साथ मौजूद हैं। और कामरान यूसुफ साहब हमारे साथ मौजूद है, बड़े मारूफ तज्ज़ियाकार हैं, अपना शो भी करते हैं एक्सप्रेस टीवी पे और अपना यूट्यूब चैनल भी है। कामरान यूसुफ साहब, आपका बहुत शुक्रिया। गुफ्तगू का आगाज़ मैं करना चाहूँगा अली गौर साहब से, चूँकि अली गौर साहब मेंबर कौमी असम्बली हैं और पीटीआई के जिन 10 अरकान कौमी असम्बली की मैंने बात की वो ऑब्वियसली आपके कुलीग रहे थे। अली गौर साहब, पिटीशन की है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जमशेद इकबाल चीमा साहब के मेंबरान असम्बली ने, और वो कह रहे हैं हमारे इस्तीफ़ों का जो नोटिफिकेशन था उसको मुअत्तल किया जाए। चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि ये मामलात अगर आप लोग वापसी चाहते हैं तो फिर आप रजू करें, स्पीकर से बात करें या कहें कि प्रोसेस मुकम्मल नहीं हुआ। तो सर, ये तो आपके इलाके फैसलाबाद में भी ज़िमनी इंतखाबात होने हैं, तो ये पॉलिटिकल स्ट्रेटजी को आप किस तरह देख रहे हैं? और खान साहब उन तमाम नशिस्तों के उम्मीदवार हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, बड़ी इंटरेस्टिंग सूरत हाल है। वो कहते हैं ना कि जो मतलब ढोंग होता है, जो कि
آپ مطلب ہے کہ اپنے اوپر ایک ماسک لگاتے ہیں. اللہ تعالیٰ کا نظام ہے کہ انسان کے جو جھوٹ ہے نا وہ ہر جگہ پر ایکسپوز ہو جاتے ہیں. جس طرح سے کہ یہ چیز ایکسپوز ہوئی کہ یہ حکومت جو ہے یہ مینڈیٹ چرا کر آئی تھی, ایک منتخب حکومت نہیں تھی جو عمران احمد نیازی صاحب کی بنائی گئی تھی, اور وہ کئی مقامات پر پکڑے بھی گئے. جس طرح سے کہ جب ضمنی انتخابات ہوئے تو وہ بھی انہوں نے بھرپور ہارے, 14 میں سے 13 الیکشن تو لگاتار ہارے. برسر اقتدار تھے پنجاب اور کے پی کے میں بھی, تو ابھی بھی اقتدار پر قبضہ کیا ہوا ہے ان لوگوں نے. دوسری بات یہ ہے کہ جس وقت یہ لوگ مطلب ہے کہ پھر ڈسکا کے مقام کے اوپر ووٹ چوری کرتے ہوئے بھی پکڑے گئے تھے رنگے ہاتھوں, جس پہ سپریم کورٹ آف پاکستان اور الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ان کو پکڑا تھا. یہ تو ان دنوں کی بات ہے کہ جب یہ الیکشن کمیشن کی تعریفیں کیا کرتے تھے اور کہتے تھے اس سے پہلے اور اس کے بعد تو پھر اب تو آج بھی خان صاحب نے جب صحافیوں سے گفتگو کی تو جب وہ چوری پکڑی گئی تھی تب ناراضگیاں شروع ہوئی تھی, جب اس پر سٹارٹنگ پوائنٹ. تو سر اگر یہ اس کا مطلب آپ کو کیا نظر ہے سیاسی طور پر واپس آنا چاہ رہے ہیں؟ واپس نہیں, بات سیاسی نہیں ہے, بات اصل میں یہ ہے کہ یہ تو جب ان کو اس غیر جمہوری حکومت کو ایک جمہوری طریقے کے ساتھ اتارا گیا, مطلب عدم اعتماد کے ذریعے اتارا گیا, تو ان کا تو موقف یہ ہے کہ خان صاحب کی پاپولیرٹی بہت ہے اور ہم نے استعفے دے دیے. مطلب یہ ہے کہ ایک طرف کہتے ہیں کہ ہم نے استعفے دے دیے, دوسری طرف ٹیکنیکل پوائنٹس کا سہارا لے کے دل بھی, وہ اردو یا پنجابی میں کہتے ہیں دل کا گھٹنا, ان کا دل بھی گھبرا رہا ہے, ان کی ٹانگیں وہ کانپ رہی ہیں یا کام پہ ٹانگ رہی ہیں, ٹھیک ہے, وہ اب استعفے کر دینے کو بھی دل نہیں کرتا. ان کا تو موقف یہ ہے کہ پوری قوم عمران خان کے ساتھ کھڑی ہوگی, یہ کہتے ہیں ان کے بقول, لیکن یہ جو کھڑی ہو گئی ہے تو ضمنی الیکشن لڑے نا عمران خان. اس پہ میں چاہوں گا نہیں دیکھیں, چیمہ صاحب کا بھی کمنٹ لے لیں. میں صرف اپنی بات کو ختم کر رہا ہوں کہ بھائی آپ کو تو کوئی وجہ ہی نہیں ہے, خان صاحب نے ہر حلقے سے جیت جانا ہے, آپ کی تو پاپولیرٹی بہت ہے آپ کی, تو آپ کی ٹانگیں کیوں کانپ رہی ہیں؟ اب آپ کبھی جا کر عدالتوں کی منتیں کرتے ہیں کہ یہ نہیں ہوا تو ہمارے پروسیس نہیں مکمل ہوا تو اب ہمارے استعفے واپس لے لیں. کافی اراکین تو استعفے دینا ہی نہیں چاہتے تھے. وہ تو آپ وہ کراچی سے تو آلریڈی شکور شاہ صاحب جو ہیں ان کو تو آلریڈی آج بھی وہ میرے ساتھ سپیکر آفس میں بیٹھے ہوئے تھے, منتیں کر رہے تھے کہ مطلب ہے کہ جناب میں نے استعفیٰ نہیں دیا, مطلب ہے کہ مجھے وہ زبردستی لیا گیا. سیاسی حکمت عملی کا ذرا جواب لے لیتے ہیں. چیمہ صاحب سب مجھے بتائیے گا, ظاہر بات ہے خان صاحب جلسے بھی کر رہے ہیں جب سے اقتدار سے ہٹے ہیں, اور میں کاؤنٹ کر رہا تھا کوئی 55-56 جلسے کر چکے ہیں عمران خان صاحب. سر یہ کچھ سمجھائیں گے یہ کیا اسٹریٹجی ہے کہ آپ کے ممبران اسمبلی وہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کر رہے ہیں کہ ہمارے استعفے جو ہیں اور ان کو ڈی نوٹیفیکیشن اس کو معطل کر دیا جائے اور استعفے نامنظور کیے جائیں, یہ ضرورت کیوں کر پیش آ رہی ہے؟ دوسری طرف ضمنی الیکشن کا میدان بھی سجا ہوا ہے. چیمہ صاحب دیکھیں, آپ غور کریں کہ پاکستان کی 74 سالہ تاریخ میں جو چیزیں کبھی ایکسپوز نہیں ہوئی تھیں, جو چلمن کے پیچھے رہتے تھے, چھپے رہتے تھے, 7 پردوں میں ہوتے تھے, ہم نے سب ایکسپوز کر دیا. کوئی چیز ایسی نہیں جو ایکسپوز نہ ہوئی, ننگی نہ ہوئی ہو یا کر نہ دی ہو. ہم نے یہ کیا کیسے ہے کہ ہم کوئی چیز ایسی نہیں جانے دے رہے کہ کوئی بندہ سازش کرے اور وہ سازش کر کے تو کہتے ہیں کہ نہ بھی لے اور سکھا سکھا گھر چلا جائے. یہ ہم نہیں ہونے دے رہے, نہ ہونے دیں گے. بیسک جو بات ہے آپ کو بھی پتہ ہے, مجھے بھی پتہ ہے, اور علی گوہر بلوچ کو بالکل پتہ ہے, وہ کیا کہ آج جہاں بھی الیکشن ہوگا ہم 70% ووٹ لیں گے. اچھا, اور الیکشن ون سائیڈڈ ہے, الیکشن ون سائیڈڈ ہے. عمران خان 9 حلقوں سے کھڑے ہیں, الیکشن ہونا ہے 16 کو الیکشن ہوگا, 9 کی 9 سیٹیں جیتیں گے. پٹیشن کیوں دائر کی سر؟ پھر سوال یہ ہے ہوتا ہے تب بھی ہم 9 سیٹوں سے جیتیں گے. نہیں, سن لینا سوال. اچھا, دوسری جو بات اس میں ہے کہ ایشو کیا ہے, ایشو یہ ہے کہ آپ نے 9 سیٹوں کا آپ کے استعفے منظور کر لیے, یا ہم نے ساری سیٹوں پہ استعفے دے دیے, اسپیکر نے منظور کر لیے, سارے لوگ وہاں حاضر تھے. جب سارا پروسیس ہو گیا, اس پروسیس کو آپ نے روک کے رکھا ہوا ہے. اب اس بات کو 6 مہینے ہو گئے کہ آپ نے پروسیس روک کے رکھا ہوا ہے. پھر آپ ایک دن کٹھے ہوتے ہیں اور کٹھے ہو کے جو سازش کرتے ہیں کہ ہم یہ استعفے منظور کر لیں, کھلبلی مچ جائے گی, یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا.
وہ شاید اس طرح اتنا زیادہ آپ کا جو آڈیو لیک ہے، آڈیو لیک شاید اتنی ایکسپوز نہ ہوتی. اب آج آپ نے ٹاپک لے لیا کہ ہم گئے ہائی کورٹ گئے یا سپریم کورٹ گئے، اور آج آپ نے ٹاپک رکھ لیا. آج وہ بات ہو رہی ہے کہ کون کون وہاں بیٹھا ہوا تھا، کس کو کیا کہہ رہا تھا وہاں پہ، کیا نام ہے یہ جو چیف الیکشن کمشنر اس کو کیا کہا جا رہا تھا، میاں نواز شریف سے کیا اجازت لی جا رہی تھی، باقی لوگ کیا کیا سازش کر رہے تھے. بیسیکلی اس کا مقصد ٹوٹل ایکسپوز کرنا ہے. یہ ہمارا ایشو ہی نہیں ہے. ہم کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کے لیے ہم کمپین نہ چلائیں، نہ چلا کے 9 کے 9 حلقوں سے جیتیں گے. وہ ایشو ہی نہیں ہے ہمارا. ایشو یہ ہے کہ ہم کوئی ایسی چیز، جن لوگوں نے پاکستان کو غریب رکھا، جن لوگوں نے پاکستان میں جمہوری قدریں نہیں آنے دیں، جن لوگوں نے دولت اور طاقت کا ارتکاز یہاں کر لیا، اور جو 1200 سال 1300 سال 1400 سال پہلے سیاست ہوتی تھی کہ آپ نے قلعے کے اندر آپ نے طاقت بھی اکٹھی کرنی ہے، سونا بھی اکٹھا کرنا ہے. پاکستان میرے بدقسمت ملک میں تو آج بھی وہی ہو رہا ہے. میرے بدقسمت ملک میں تو آج بھی اس پہ تو ہم آتے ہیں. وہ آڈیو لیکس کی آپ نے بات کی، سائفر کی بات کی، اس پہ آتے ہیں. سو آج یہاں پہ جمہوریت نہیں ہے. جی سو ہم نے اس، میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں، آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ 70% میرا سوال یہ آپ کا یہ دعویٰ ہے. ہم چاہ رہے ہیں، ہم یہاں پہ دیکھیں، یہاں پہ لیکن یہ 10 MNAs پھر کیا کیوں کر پلی لے کر گئے تھے؟ سر سوال تو وہی ہے نا. ہمیں ایفرٹ کرنی پڑے گی. ہم ایفرٹ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، چلیں آپ ایفرٹ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، میں ذرا کامران سے بھی اس کا نقطہ لے لیتا ہوں، پھر میں آپ کا جو اگر آڈیو لیکس پہ آپ بات کر چاہتے تو اس پہ لوٹ کے آؤں گا. کامران آپ بتائیے گا اس اسٹریٹجی کو آپ کس نظر میں دیکھتے ہیں؟ آپ کے سامنے چیمہ صاحب دعویٰ کر رہے ہیں کہ یہ بغیر کیمپین کی بھی جیت جا سکتے ہیں. سر یہ پوری ایکسرسائز کیوں کر کی گئی پھر پی ٹی آئی MNAs کی جانب سے؟ دیکھیں، میں چیمہ صاحب کی اس بات سے تو بالکل اتفاق کرتا ہوں کہ تحریک انصاف نے اور عمران خان صاحب کی سیاست نے ایکسپوز کیا ہے بالکل بہت سے ایسے جو شرفا جو پہلے بیہائنڈ دا سین کاروائی ڈالا کرتے تھے، اب وہ سارے سامنے آ گئے ہیں. اور انہی کی مرہون منت، اگر میں یہ کہوں، یہ بھی ایک اوپن سیکرٹ ہے کہ عمران خان صاحب کو کہیں نہ کہیں اقتدار بھی ملا تھا، تو وہ بھی اب سر پکڑ کے بیٹھے ہیں کہ جو لوگ خان صاحب کو جانتے تھے ان کو پتا تھا کہ وہ الٹیمیٹلی یہ کام کریں گے، ان کو ایکسپوز کریں گے، تو شاید ان کو بھی کسی سٹیج پہ آ کے قوم سے معافی مانگنی چاہیے کہ جو انہوں نے کام کیا. نمبر 1. نمبر 2، یہ جو چیمہ صاحب نے دوسری جو بات کی کہ وہ فردر اس کو ایکسپوز کرنا چاہتے ہیں، جو استعفوں کی بات ہے، ہائی کورٹ میں جو معاملہ لے کر کے گئے ہیں، چلیں سمجھ آتی ہے کہ ٹھیک ہے وہ ایکسپوز کرنا چاہتے ہیں. جو بھی مبینہ طور پہ آڈیو لیکس ہے یا چیف الیکشنر کمشنر کے ساتھ مل کے یہ جو گورنمنٹ ہے ڈسکوالیفائی کروانا چاہتی ہے، لیکن اس کی کیا جسٹیفیکیشن ہے کہ ابھی بھی جو ان کے اراکین ہیں وہ پارلیمنٹ لاجز میں ابھی بھی انہوں نے رہائش وہاں پہ رکھی ہوئی ہے، وہ کس کو ایکسپوز کرنا چاہ رہے ہیں؟ مطلب یہ جو چیزیں ہمارے جو سیاستدان ہیں، معذرت کے ساتھ بے شک جو اس وقت حکومت میں ہیں یا اپوزیشن میں ہیں، ان کے دو بنیادی طور پر چہرے ہوتے ہیں، ایک عوام کو بیوقوف بنانے کے لیے، اور ایک جو انڈر ہینڈ جو باقی چیزیں ان کی چلتی ہیں، باقی چیزیں مان لیتے ہیں، لیکن اخلاقی طور پر ان کے پاس کیا جواز ہے کہ وہ پارلیمنٹ لاجز میں جو ٹیکس پیئرز کی منی پہ یا جو بھی ہے یہ سمجھتے ہیں کہ یہ گورنمنٹ امپورٹڈ گورنمنٹ ہے، تو وہاں پہ وہ کیوں رہائش پذیر ہے؟ ان کو تو وہاں پہ رہائش چھوڑ دینی چاہیے. اور میں بڑا حیران ہوا، بڑا تعجب بھی ہوا جب فاروق حبیب صاحب سے ایک ٹیلی ویژن کے پروگرام میں ان سے سوال ہوا تو انہوں نے یہ کہا کہ یہ کوئی غیر قانونی نہیں ہے، جب ہمیں کوئی کہے گا، جب اگلا کوئی MNA آئے گا تو ہم چھوڑ دیں گے. مطلب یہ تو بڑا کیجول طریقے سے آپ کہہ رہے ہیں. ایک طرف آپ نے بڑا ہائی مورل گراؤنڈ لے رکھا ہے کہ جو تحریک انصاف کے علاوہ باقی جو جماعتیں ہیں وہ بالکل کرپٹ ہیں اور ان کی کوئی اخلاقیات نہیں ہیں، ہم جو ہیں رائے راست پہ ہیں، لیکن آپ کا کنڈکٹ جو ہے وہ بالکل اس کے اپوزٹ ہے. تو میرے خیال میں مجھے یہ لگتا ہے کہ وہی کال آف فیل میں تضاد، لیکن ایک کریڈٹ دینا پڑے گا کہ باوجود اس کے کہ جتنے بھی کال آف فیل میں تضاد تحریک انصاف کے اور عمران خان صاحب کے جو بھی تقریروں میں جو کچھ بھی ہے، لیکن ایک بات فیکٹ ہے کہ اس کے باوجود جو ان کے چاہنے والے ہیں، جو ان کے سپورٹرز ہیں، وہ آج بھی ان کے ساتھ کھڑے ہیں. اور میں اس بات سے کسی حد تک اتفاق کرتا ہوں کہ اگر الیکشن ہوتے ہیں تو یہ امکان موجود ہے کہ ضمنی انتخابات ہوتے ہیں تو شاید جو تحریک انصاف ہے وہی اس میں کامیاب ہو. کیوں جی سر، ضمنی انتخاب ہوتے ہیں تو چیمہ صاحب نے تو کہا ہے کہ وہ آسانی سے عمران خان صاحب کیونکہ تمام سیٹوں پہ خود ہی کھڑے ہیں وہ جیت جائیں گے، تو آپ لوگ بھی کیمپیننگ کو ضروری ہمارے کر رہے ہوں گے. کیا اس وقت آپ کو صورتحال لگتا ہے سیاسی طور پہ، کیا حقائق ہیں، زمینی حقائق کیا ہیں بلوچ صاحب؟ دیکھیں، جو ہمارے مسلم لیگ کے ورکر ہیں وہ عمران خان کو ہرائیں گے اور پاکستان دیکھے گا. اچھا، ہاں. اور یہ اکتوبر میں ہی ہو رہے ہیں. دوسری بات یہ تو اچھا ہوا کہ عمران خان سے، اس کا مطلب یہ ہے یہ ان کی پاپولیرٹی کدھر گئی؟ اگر یہ پاپولر پارٹی تھے تو ان کو چاہیے تھا نا کہ جس طرح سے وہ ملتان سے کینڈیڈیٹ دیا ہے شاہ محمود قریشی صاحب کی صاحبزادی کو، تو اسی طرح سے باقی لوگوں کو بھی کینڈیڈیٹ دیتے.
تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے عمران خان صاحب کو اتارنا پڑا. پھر وہی آ گیا نا کہ یہ جو پاپولیرٹی ہے یہ جیلی پاپولیرٹی ہے. جس طرح سے کہ یہ جیلی ووٹ لے کر آئے تھے اسی طرح سے یہ جیلی, مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ جتھوں کے ذریعے پاکستان کے اوپر حملہ کرنے آ جائیں تو ہم کہیں کہ جی آپ میجورٹی میں ہیں اور آپ لوگوں کی پاپولیرٹی. اگر ان کی پاپولیرٹی ہوتی تو 2013 کا جو 18 کا الیکشن تھا ان کو مطلب ہے کہ وہ ووٹ چوری کیوں کرنے پڑے. اس کے بعد تو یہ حکومت میں آئے. اس کے ان 4 سالوں میں انہوں نے کیا کیا, یہ ایکسپوز ہونے کی بات کرتے تھے. ابھی یہ بات کر رہے تھے, انہوں نے سائفر پہ بھی بات کی چیمہ صاحب نے. بھائی وہ تو آپ کی ویڈیو سامنے آ گئی, وہ تو اس سازش کے آڈیو سامنے آئی, جس اس سازش کا تو آپ کا پتہ چل رہا ہے کہ سازش کرنے والا خود عمران خان تھا, جس کا کہ پرنسپل سیکرٹری سے یہ بات کر رہا ہے کہ بھائی منٹس تو میں نے ہی لکھنے ہیں, وہ جو مرضی کر لیں. اس سائفر میں تو کچھ نہیں, اور ISPR بھی اس کی وضاحت کر چکی ہے. اور عمران خان کو پاکستان کے اداروں سے زیادہ بڑا نہیں ہے, لہٰذا وہ مطلب ہے کہ وہ اپنی باتیں جو ہیں اور اپنا جھوٹ اور فراڈ جو ہے وہ اس کا ٹائم کے ساتھ ہر فراڈ اس کا ایکسپوز ہو رہا ہے. ایک طرف کہہ رہا ہے کہ میں پاپولر ہوں, دوسری طرف کہہ رہا ہے کہ خدا کے لیے میری جان چھوڑو میں ضمنی الیکشن نہیں لڑتا اور اسمبلی میں آنا چاہ رہا. بھی آنا ہے تو انہوں نے ایک جگہ یہ بھی کہا تھا کہ اگر سائفر کی تحقیقات ہو جائیں, اب تو آڈیو لیکس کی ہو رہی ہیں, تو اسمبلی میں واپس آ سکتے ہیں. بھائی بہانے ڈھونڈ رہا ہے نا, اب ادھر پاپولیرٹی جھوٹی پاپولیرٹی کے دعوے کرتا ہے اور ادھر سے الیکشن نہیں لڑا جاتا. مطلب جب ٹائم آتا ہے الیکشن کا تو یہ لوگ حلقوں سے بھاگ جاتے ہیں. کامران یوسف صاحب کا کہنا ہے کہ ان کی ہائی مورل گراؤنڈ ایکسپوز بھی ہو جائے, لیکن ان کے جو سپورٹرز ہیں ان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. دیکھیں تو سپورٹر نون کے بھی نون کے ساتھ جڑے ہوئے. مجھے یہ بتائیں, یہ کہتے ہیں جی ہم آپ ایکسپوز کیسے نہیں ہوئے؟ آپ ایکسپوز اس طرح ہوئے تھے کہ جب 2018 میں آپ نے یہ حکومت پر برجمان ہوئے تھے تو یہ 5 روپے بجلی والا جو یونٹ تھا یہ اس کو لے کر گئے تھے 25 سے 30 روپے کے اوپر. یہ جو مہنگائی کی ریشو 4% پر تھی یہ اس کو 14, 15, 16 اور 20 کے قریب گئی, اور فوڈ انفلیشن تو ان کے دور میں بہت زیادہ بڑی تھی. پھر انہوں نے وہ جی تیل, ان سے پوچھیں کہ چینی اس وقت 40 روپے کلو نہیں تھی, گھی کی قیمتیں کیا تھی. چیمہ صاحب میرے بھائی ہیں, لیکن یقین کریں ابھی آپ کے سامنے گنوائیں گے آدھی سے زیادہ جو ان کی ہیں, آدھی سے زیادہ جو فگر ہے وہ غلط کوٹ کرتے اور کہتے ہیں جو میں کہہ رہا ہوں اس کو صحیح تسلیم کریں. مقصد یہ ہے کہ وہ 5 روپے جو یونٹ والی بجلی مہنگی تھی, ان کی 20 روپے والی سستی تھی جو انہوں نے 4 سال میں گول کھلایا. ان کے وہ جو 40 روپے کلو والی چینی تھی وہ مہنگی تھی, جو 140 انہوں نے کی وہ سستی تھی. جو ڈالر ہم 100 سے 110 روپے پہ چھوڑ گئے تھے وہ 190 پہ انہوں نے پہنچایا. وہ 190 والا سستا تھا, وہ 100 والا مہنگا تھا. یہ مطلب ہے, یہ کہتے ہیں دن کو رات کہیں, رات کو دن کہیں, اور یہ پاپولر بھی ہیں لیکن ضمنی نہیں لڑنا چاہتے. پاپولر یہ جیتیں گے بھی یہ چیمہ صاحب یہ تو آپ نے سن لیا, مجھے پتا ہے اس کا آپ سیاسی جواب دیں گے, لیکن میں چاہوں گا کامران یوسف صاحب نے وہ بات کی ہے پارلیمنٹ لاجز کی. سر آپ ہائی مورل گراؤنڈ کی بات کرتے ہیں, اور فواد چودھری نے ابھی تک گھر نہیں چھوڑا اپنا. جی تو میں سر گاڑیاں سرکاری بھی کچھ لوگوں کے پاس ہیں, وہ واپس نہیں کر رہے. سوال رکھنا چاہ رہا اگر اب ہم چوری کے مقدمات گورنمنٹ کروائے گی اور وہ پینلٹیز ان کو ڈالے گی پھر یہ چیخیں گے جی ہمارا. سر یہ آپ کی موریلٹی کو ڈیمیج نہیں کرتی بات جو پارلیمنٹ لاجز میں ابھی بھی سکونت اختیار کی ہوئی ہے؟ میں کہہ رہا ہوں بلوچ کو چپ کراؤ, بات کروں میں. سر آپ حکم کریں. جی اچھا, میں کامران یوسف کی بات سے اتفاق کرتا ہوں. کامران یوسف کی بات سے اتفاق کرتا ہوں. چلیے یہ انڈیویجول ایکٹ ہے, یہ پارٹی کا نہیں ہے, یہ نہیں ہونا چاہیے ڈیفینیٹلی. چلیے دیٹس اے گڈ تھنگ, یہ تو آپ نے اچھی بات کی. اور دوسرا سر یہ خیبر پختونخوا میں آپ خود بھی, آپ لوگ کہتے ہیں احتجاج کرنا حق ہے, آپ خود بھی فارمر ہیں, یہاں کسان بھی آئے تھے انہوں نے احتجاج کیا. سر یہ خیبر پختونخوا کے جو اساتذہ ہیں ان کو بھی رائٹ تو ہے نا, رائٹ ٹو پروٹیسٹ, اس پہ کیوں پھر دھاوا بولا جاتا ہے؟ سر چیمہ صاحب جہاں آپ نے یہاں ایک بڑے میں سمجھتا ہوں کینڈیڈ گفتگو کی کہ جی ہائی مورل گراؤنڈ کے تحت نہیں رہنا چاہیے, تو یہ مار کٹائی بھی نہیں ہونے چاہیے اساتذہ کی؟ نہیں ڈیفینیٹلی نہیں ہونی چاہیے, اور میرا خیال نہیں ہوئی ہوگی. کہیں کوئی ویژول دیکھ بنا لینا, آپ کو ایسی سچویشن بنی ہوئی ہو تو اس میں بنا لینا, وہ پاسبل ہوتا ہے. مجھے میں نے دیکھا بھی نہیں, چونکہ میں نے دیکھا بھی نہیں ہے, بہت اتھارٹی سے میں کہہ نہیں سکتا, سچی بات ہے. جو چیز ہوئی ہے سر, اگر آپ if you believe us تو ہوئی ہے سر. میں نہیں سمجھتا کہ اچھا تو لیکن برل آپ کہہ لیں کہ, یا دوسری بات یہ ہے کہ خیبر پختونخوا کا ایک تھوڑا میں ٹرینڈ دیکھتا ہوں کہ اکثر اوقات یہ عمران خان صاحب کے گھر کا راستہ بند کر دیتے ہیں. بڑے تھوڑے سے بندے آتے ہیں, وہ پہاڑی علاقہ ہے, راستہ بڑا تنگ ہے,
अब रास्ता किसी के घर का बंद कर देना ये शायद मुनासिब नहीं है। आप किसी भी आप फेडरल गवर्नमेंट, ये आप ही लोगों का सिखाया हुआ लेसन है, गवर्नर का दफ्तर है, वहाँ सेक्रेटरीट है, कहीं भी आप जाएं देखें किसी की आप कह लें प्राइवेट प्रॉपर्टी में जाके या एक पहाड़ी इलाके में सिंगल सड़क है उसके ऊपर जाके 200 बंदा बैठा ये दे, पेशावर में और हुआ है जाके सर। आप कह लें किसी का आना जाने बंद कर दे रास्ता, और वहाँ पैदल भी नहीं जाया जा सकता, 1.5 किलोमीटर का फासला है। ठीक 1.5 कह रहे किलोमीटर बनी का गाला का पहाड़ी आपने चढ़ कहा, के चीमा आम साहब आदमी के लिए सॉरी जाना मैं आपकी मुमकिन बात नहीं बार है। बार ये काट थोड़ा रहा सा हूं, ये पेशावर में हुआ है सर। मैं आपके चैनल के तवज्जो से कहूंगा कि जो लोग भी ये हरकत करते हैं वो ठीक नहीं है, ये मुनासिब नहीं है किसी के भी घर का रास्ता बंद करना। देखिए हमारे लिए बड़ा, जिस दिन यहाँ पे गिरफ्तार हुए, यू कैन से कि इमरान खान साहब को पहली बार गिरफ्तार करने का हुआ, मैं चूंकि सबसे पहले मैं पहुंचा लिबर्टी में। अच्छा। मुझे बहुत सारे लोगों ने, हमारे वर्कर का एक ही था जी हम शहबाज शरीफ के घर चले, मैंने कहा नहीं हमने नहीं जाना। ठीक है, उस वक्त जो कि सीनियर लोगों में मैं अकेला था, तो बहुत ज़्यादा मुझ पर, मैं सच्ची बात है बता नहीं सकता मुझ पर कितना प्रेशर था, हज़ारों लोग थे। तो सीनियर लोगों में सबसे पहले मैं पहुंचा, बाद में हमाद अजहर और शौकत तरीन साहब आए, तो 3 लोग हम पहुंचे। तो आप कह लें मुझ पे सबसे ज़्यादा प्रेशर ये था, मैंने कहा यार देखें हमारा इशू है कि प्रोटेस्ट हम कर रहे हैं, लेकिन शहबाज शरीफ के घर जाना और एस ब्लॉक में घर, आप कह लें मॉडल टाउन में घर कितना लिबर्टी से कितना दूर है। तो मैं समझता हूँ कि ये किसी को भी इनकरेज नहीं करना चाहिए ये, या मतलब आप कह लें जाती उमरा जाना या मॉडल टाउन जाना या एस ब्लॉक जाना कितना दूर है। सो जो सरकारी इमारतें हैं जिनसे रिलेटेड है, इशू उनसे रिलेटेड है। सो सरकारी इमारतें हैं जो, या आप कह लें कि प्रेस क्लब है या मार रोड है, असम्बली है, जिनके सामने आपका चीज़ हाईलाइट भी हो और दूसरा आप कह लें कि आप कंसर्न लोग भी हों। आप किसी के घर का रास्ता बंद कर देना ये कहीं भी सहब नहीं है, ये कहीं भी आप ये तो सर हो गया, लेकिन एहतजाज करना राइट भी तो है ना सर, एहतजाज करना भी तो राइट है ना सर चीमा साहब। आप बेशक घर का रास्ता रोके, लेकिन राइट दिया जाता है। मैं अक्सर जब जाता हूं तो रास्ता बंद होता है। मैं भी 57 का हूं, हम जब 1.5 किलोमीटर पैदल चल के जाते हैं तो मैं सर पेशावर के हवाले से बात कर रहा था, पेशावर में जो प्रोटेस्ट कभी वहां तशद्दुद नहीं हुआ, लेकिन हर रोज बंद कर देना और एक ही ट्रेंड होना कि कोई एक ही ट्रेंड होना 4 मास्टर उठे आके इमरान के घर का रास्ता बंद करें, 4 मास्टर उठे स्कूल छोड़ दें, स्कूल छोड़ के आगे बदमाशी वहां शुरू कर दें, ये कोई तरीका नहीं। सर मैं थोड़ी सी जरा वजाहत कर दूं, चीमा साहब आपने बात नहीं करें कि किसी के घर का मुआसरा नहीं करना चाहिए, मैं सिर्फ वजाहत कर दूं ये पेशावर में हुआ है, बनी गाला में नहीं हुआ। जो मैं आपको फुटेजेस दिखा रहा हूं ये पेशावर की मैं बात कर रहा हूं सर, थोड़ी मैंने कहा वजाहत कर दूं। पेशावर में देखें, पेशावर में उनका हक है, पेशावर में उनका हक है, और यू कैन से कि वो उनके मुतालबा जो भी हैं, ये तो आप कह लें कि आपका फाइनेंशियल इश्यूज हैं, फाइनेंशियल इश्यूज के हिसाब से या अपने चादर और चार दीवारी के मुताबिक गवर्नमेंट पॉलिसी क्या है। एक इशू इस मुल्क में है, वो आपको भी पता होगा, ये जो अली गौहर जरा अपना इकनॉमिक्स में मुँह कम मारता है, ये 2-4 फिगरें गलत बोलता है, बाकी तो ठीक है, बाकी मुँह कम मारता है। इस वक्त ये जो पाकिस्तान में पेंशन का इशू है ये बड़ा सीरियस हो गया है। अच्छा। आपके बजट पे तीन बड़े जो आप कट लग रहे हैं, एक कट लग रहा है बहुत बड़ा जो आपने डेट सर्विसिंग है, डेट सर्विसिंग का इंटरेस्ट है वो बहुत बड़ा। दूसरा यहाँ पे इशू बन गया यू कैन से कि ये वाला जो है एक पेंशन का, और तीसरा आप कह लें ओवरऑल हमारा डिफेंस बजट जो है हमारे अपने बजट के मुताबिक इससे ज्यादा है, काफी ज्यादा। सो 3 आप कह लें बड़े इश्यूज हैं। सो इन इश्यूज को आप कह लें कि इस वक्त आपने इंटरेस्ट वाला जो है वो तो आप नहीं मैनेज कर सकते, बाकी 2 को कुछ ना कुछ आपको प्लस माइनस, डिफेंस भी मतलब एक सेंसिटिव चीज होती है उसको नहीं। तो ओवरऑल जब आप आज कर रहे हैं कोई चीज, बंदा हायर कर रहे हैं, तो उसके साथ जो कॉन्ट्रैक्ट है वो इस अंदाज में करें कि आइंदा ये बोझ कुछ कम होना शुरू हो। इस बोझ को आप बहुत ज्यादा नहीं बढ़ा सकते आप। सो ऑन बोर्ड ले लें, फाइनेंशियल वायबिलिटी है या डिसीजन जो है फाइनेंशियल वो कितना अच्छा है या कितना नहीं, वो उसके मेरिट पे देखा जाएगा। लेकिन बहरहाल एहतजाज का डेफिनेटली हक है उनका, कोई नौकरी करना चाहता है करे, नहीं करना चाहता ना करे। सबसे अच्छा तो ये है कि आज प्राइवेट भी जॉब्स हैं, मौजूद हैं, अगर कोई बंदा जॉब भी करना चाहता ना करे, समझता है कि मेरे बेनिफिट्स कम है, प्राइवेट जॉब कर ले जाके, कारोबार कर ले जाके। तो बाकी है कि जॉब में रहते हुए भी एहतजाज कर सकता है, मारना तो कोई काम नहीं है। तो मैं सिंपल सी बात कर रहा हूं कि जहां सेक्रेटरीट के सामने करें, सीएम हाउस के सामने करें, असेंबली के सामने करें, वहां उन्हें मारा नहीं जाना चाहिए। ओके सर, जरा आगे बढ़ते हैं। आई विल नॉट सपोर्ट। ओके, दैट्स आल्सो अ गुड थिंग कि आपने कहा यू डोंट सपोर्ट इट, और वैसे एज ए डेमोक्रेट नहीं सपोर्ट करना चाहिए। मैं थोड़ा सा अब कामरान साहब, आपको आज प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, मैं चाहूंगा कि उसके मुख्तलिफ हिस्से थी, मुख्तलिफ जहती थी। साजिश के हवाले से भी उन्होंने बात की कि जो साजिश का तमाम एक बयानिया बुना गया उनका, वो ऑडियो लीक्स के जरिए एक्सपोज हो गई। अब तो हाई पावर्ड 12 रुकनी कमेटी भी बन गई है, उस पर DG ISI, DG IB और वज़रा मौजूद है, राना सनाउल्लाह साहब की। और आज सदर मुमलिकत जब जॉइंट सेशन से खिताब कर रहे थे, अगर जिसमें बहुत कम तादाद मौजूद थी, चीमा साहब से पूछूंगा उनकी पार्टी ने क्यों बायकॉट किया, अली साहब से पूछूंगा वो किस तादाद में मौजूद थे। उन्होंने भी कहा कि ऑडियो लीक्स की तहकीकात होनी चाहिए।
शहबाज शरीफ साहब की गुफ्तगू तवील थी, उसका एक मुंतखब हिस्सा हमने चुना है जो आपके सामने रखते हैं, फिर आपका तज्जिया लेके आगे बढ़ते। जी सुनाइएगा। आज मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि मैं जो पिछले 4-4.5 साल से ये दुहाई दे रहा था, आप सबको, मैं पूरी कौम को मैं सेंसिटाइज कर रहा था, मैं बाकायदा बता रहा था कि ये पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा झूठा वज़ीर आज़म हुआ इमरान नियाज़ी, जिसकी हर बात बेबुनियाद अपनी ज़ात से उससे ताल्लुक़ होता है। अगर अपनी ज़ात है तो उसके लिए वो हर चीज़ कर गुजरेगा, अगर अपनी ज़ात की नफ़ी है तो फिर पाकिस्तान के जो अजीम तर मफादात हैं उसको भी अपनी ज़ात के लिए कुर्बान कर देगा। इमरान नियाज़ी जो दिन रात झूठ बोलता है, कौम को धोखा और कौम के साथ फ्रॉड करता है, और मैं इस तरह के लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करता, मगर ये फ्रॉडिया है, फ्रॉडिया, सर से पाँव तक फ्रॉडिया ये शख्स। मैं खुदा की कसम खा के आज आपको कह रही हूँ ये फ्रॉडिया है बिल्कुल। जी, आपने प्राइम मिनिस्टर साहब की गुफ्तगू सुनी। मैं चाहूँगा सर इस पे कामरान भाई आप बताइएगा, उनकी बहुत सी, उन्होंने इसका सियाको सबाक भी बताया और उनका सैलाब में मुल्क घिरा हुआ है, लेकिन ये लॉन्ग मार्च करना चाह रहे हैं, इलेक्शन चाह रहे हैं, फिर ऑडियो लीक्स की बात की और फिर कहा खेलना है, नाम नहीं लेना। तो आप इस हवाले से आप समझते हैं जो अब सूरत हाल बनी हुई है और ऑडियो लीक्स की तहकीकात हो रही हैं, आज तो इमरान खान साहब ने ये भी सहाफ़ियों से गुफ्तगू की और उन्होंने कहा कि जी वो आर्मी चीफ की तैनाती भी मेरे लिए इशू नहीं है, जिससे भी लगाया जाता है। तो सूरत हाल सियासी तौर पे आपको कहाँ जाती हुई दिखाई दे रही है कामरान साहब? देखिए, सियासी तौर पर तो जाहिर है कि हालात तो ओवरऑल कशीदा ही हैं, और मेरा ख्याल है कि नवंबर तक जाहिर है कि मामलात क्रूशल हैं। अगर मामलात अच्छे तरीके से तय पा गए तो फिर चीज़ें आगे बढ़ जाएंगी। बेशक इमरान खान साहब कह रहे हैं कि आर्मी चीफ की तैनाती जो है उनके लिए इतना मैटर नहीं करती, लेकिन अदरवाइज जो मेरे पास भी मालूमात हैं या अदरवाइज भी लोग जो डिस्कशंस करते हैं प्राइवेट, तो सब जानते हैं कि ये एक बहुत बड़ा इशू इमरान खान साहब के लिए था और अभी भी है। ज़ाहिर है पब्लिक कंजम्पशन के लिए वो ये बात कर रहे हैं। जो दूसरा मेरे ख्याल में इसमें अंदर पहलू है कि ये अनलाइक शहबाज शरीफ हैं। शहबाज शरीफ यूजुअली इतना एग्रेसिव नहीं होते, और अगर इतना एग्रेसिव हैं तो जाहिर है कि उसकी कुछ वजूहात भी हैं। और दूसरा जाहिर है कि जो कॉन्स्पिरेसी का जहाँ तक ताल्लुक है, तो मेरा तो इस हवाले से कंसिडर्ड व्यू है, और जो मालूमात भी हैं, जो अदरवाइज भी हैं, यकीनी तौर पर इसको पॉलिटिकल माइलेज के लिए जो भी वो साइफर था उसको इस्तेमाल किया गया, क्योंकि बहुत से अगर आप मंजे हुए जो डिप्लोमेट्स हैं, ये जो लोग ये काम जानते हैं, उनसे अगर बात करें, इसमें भी कोई ढकी छुपी बात नहीं है कि माजी में अमेरिका दुनिया में रजीम चेंज करता रहा है, लेकिन अगर वो रजीम चेंज होता है तो कभी भी कोई आपको बता के नहीं करता कि रजीम चेंज, आपको कोई लिख के, कोई उनका डिप्लोमेट मिल के ये नहीं कहेगा कि हम अब ये इस गवर्नमेंट के खिलाफ साजिश करने वाले हैं। तो ये कम से कम उस मीटिंग की बुनियाद पर जो हमारे सफीर ने अमरीकी एक एहलकार के साथ की, उस बुनियाद पर हम ये नहीं कह सकते कि ये कोई अमरीकी साजिश थी। इसमें जो सबसे अहम, जो मेरे लिए, मेरे ख्याल में फॉरेन पॉलिसी भी कवर करता हूँ, खुद शहबाज शरीफ साहब ने भी जिक्र किया कि जब ये ऑडियो लीक्स हुई वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस से और वज़ीर-ए-आज़म हाउस से, तो उसके 2 रोज बाद एक दोस्त मुल्क के सफीर उनसे मिलने आए और उनको साइड पे ले जाके कहा कि ये क्या हो रहा है, और उनसे ये कहा उन्होंने कि अब कौन पाकिस्तान में आएगा और खुल के कैंडिडेटली आपके ऑफिस में बैठ के बात करेगा। आई थिंक ये बहुत मीनिंगफुल बात है, क्योंकि ये मुबर्रा जो भी सियासी हमारे इख्तलाफात अपनी जगह पे, ये आपकी जो सियासी जो आपकी फॉरेन पॉलिसी के इंटरेस्ट हैं वो हर्ट हो रहे हैं। ये तो अभी डोमेस्टिक लेवल पे हमारी बातचीत हो रही है ना। तसव्वुर करें कि कोई फॉरेन डिग्नेटरी यहाँ पे आया हो और उसकी ऑडियो लीक हो जाए, तो हमारे लिए कितना एम्बैरेसिंग होगा। तो मेरे लिए ये चीज़ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि ये ऑडियो लीक्स, एक तो सबसे पहले कि ये जो सेफेस्ट ऑफिस होना चाहिए, वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस, वज़ीर-ए-आज़म हाउस, वहाँ से ये लीक, पहले तो ये क्या बगिंग हो रही थी, किसी का फ़ोन कॉम्प्रोमाइज़ था, कोई इनसाइड जॉब थी, कोई फॉरेन हॉस्टाइल एजेंसी या कोई और इसको ये रिकॉर्ड कर रहे थे, इसकी तह तक पहुँचना बहुत ज़रूरी है। उस हवाले से अनफॉर्चुनेटली मुझे लगता है कोई इतनी अर्जेंसी नज़र नहीं आती। बाकी पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग हो रही है, लेकिन इसकी तह तक पहुँचना कि ये सिक्योरिटी ब्रीच कैसे हुई, और जिन लोगों की ये जिम्मेदारी थी वज़ीर-ए-आज़म हाउस को, वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस को सिक्योर करना, उनके खिलाफ क्या अभी तक कार्रवाई हुई है? तो उस पे कामरान कतरा कलामी के लिए माज़ 7 दिन में ये तहकीकात पूरी होनी है ना, 7 दिन जो दिए गए हैं, और 7 दिन में तहकीकात नहीं। मेरा नुक्ता ये, मैं आपको सादा अल्फाज में समझाता हूं। मैं ये नहीं कह रहा, अगर फर्ज करें कि वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस की या वज़ीर-ए-आज़म हाउस की एक प्रोटोकॉल के तहत
किसी खास इदारे की, कुछ लोगों की जिम्मेदारी है कि उन्होंने उसको सिक्योर करना है। अब ये जरूरी नहीं है कि वो लोग उसमें मुलव्विस हों, लेकिन अगर सिक्योरिटी ब्रीच हुई है तो पहला काम तो आप ये करते हैं ना कि उनको तो कम से कम हटाएं, उनको मुअत्तल करें कि आपकी होते हुए ये सिक्योरिटी ब्रीच क्यों हुई है। अगर कोई पसे पर्दा कोई काम हुआ है, कोई लोगों को सस्पेंड किया है, हमें नहीं पता, पब्लिकली कम से कम हम नहीं जानते कि सिक्योरिटी ब्रीच हुई है, आपने गार्ड एक खड़ा किया हुआ था अपने घर के बाहर और उसके बावजूद आपके घर में डाका पड़ा है, तो आप उस गार्ड से तो पूछेंगे ना कि तुम यहाँ पे क्या कर रहे थे। वो मुझे अब तक नजर नहीं आया। ये पर्टिनेंट पॉइंट है सर। मैं इस हवाले से आपसे जानना चाहूंगा क्योंकि ऑडियो लीक्स की बात हो रही है और इससे ज़ाहिर बात है इमेज भी पाकिस्तान का टारनिश हुआ है, साथ में डोमेस्टिकली भी बहुत सी चीज़ें जो हैं वो सामने खुल कर आई हैं। कामरान यूसुफ साहब ने जो नुकात उठाए एज ए पार्लियामेंटेरियन, आपकी इस हवाले से क्या राय है? कौमी सलामती कमेटी का इजलास भी हुआ और साइबर सिक्योरिटी के हवाले से, कानून साजी के हवाले से भी बात हुई है कि कोई ऐसी कानून साजी की जाए इस हवाले से कि जो सोशल मीडिया है या साइबर सिक्योरिटी है, स्पेशली प्राइम मिनिस्टर ऑफिस, प्राइम मिनिस्टर हाउस, उसकी कम अज़ कम लाइन सिक्योर हो। जैसे इन्होंने कहा फॉरेन पॉलिसी बीट कवर करते हैं, आज प्राइम मिनिस्टर साहब भी कह रहे थे कि बहुत सी बातें वहाँ पर होती हैं जो बहुत नेशनल सिक्योरिटी से भी मुतल्लिक होती हैं। देखें, इसमें तो कोई दूसरी राय नहीं है कि मतलब है जो भी हमारे मुल्की इदारे हैं, प्राइम मिनिस्टर हाउस हो, नेशनल असम्बली हो, प्रेसिडेंट हाउस हो, इवन दीगर हमारे जितने GHQ है, GHQ है यहाँ पर बिल्कुल ये मतलब है कि एक परेशान कुन ख़बर है पूरे पाकिस्तान के लिए कि यहाँ पर अगर इस तरह होगा तो इसका मतलब ये है कि हमारे जो सेफ्टी के और सिक्योरिटी के मैय्यर हैं वो उनको दोबारा देखने और जांचने की ज़रूरत है कि ये कुछ क्यों हो रहा है। और वाकई इसके लिए ख़ास तौर पर प्राइम मिनिस्टर हाउस की जो रिकॉर्डिंग है उसके लिए तो ख़ास तौर पर, चूँकि उधर पूरी इंटरनेशनली बैनुल अक़वामी जो है लीडरान आ रहे होते हैं, सरबराहान आते हैं और उनके साथ बहुत अहम इश्यूज़ पर मीटिंग्स होती हैं। दूसरी जहाँ तक खान साहब की जो ऑडियो आई है उसमें तो खैर वो तो पहले ही, उससे पहले जो हमारी क्या सलामती कौंसिल कमेटी बोलते हैं, क्या कौमी सलामती कमेटी, उसने भी और ISPR ने भी कह दिया था कि कोई साजिश नहीं हुई। लेकिन उस पर मोर ये साबित हुई, खान साहब की ऑडियो से ये साबित हुआ कि नहीं, साजिश हुई है। साजिश हुई है जो कि इमरान खान साहब ने की है। वो साजिश थी पाकिस्तान के इदारों के खिलाफ। तो अब इनके खिलाफ कार्रवाई, अब बिल्कुल कार्रवाई बनती है, तहकीकात हो रही हैं और कार्रवाई यकीनी होगी। अच्छा। और ये नहीं हो सकता कि आप एक कौम पूरी को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश करें, पूरी कौम को एक इंतशार की तरफ ले जाएं और कहें जी के अच्छा। इंटरेस्टिंग बात यह है, उधर नारे लगाते हैं कि अमेरिका मुर्दाबाद, उधर उनके वो मतलब पाँव पकड़ते हैं और वो खबरें आती हैं कि जनाब मिन्नतें करते हैं और फिर कहते हैं नाम नहीं ना। और दूसरा ये पेशावर में जब वो उनको बुलाते हैं तो उनके लिए रेड कारपेट बिछाया जाता है और फिर उनसे वो गाड़ियाँ भी ली जाती हैं। तो मकसद ये है कि ये दोहरा म्यार है। आजकल तो खान साहब के हाथ में कोई बहुत आला क्वालिटी का ब्रश और पॉलिश है, लगातार रगड़े हुए मिन्नतें और माफिया कर रहे हैं। यही वजह हमारी सियासी वोकैबुलरी में ज्यादा इस्तेमाल हो रहा है। इनसे यकीन करें, आप देखें ना, मैं आपको गुजारिश करूंगा कि अभी आपको याद है कि जब ये पिछले दिनों में इन्होंने एक नाम नेहाद प्रोटेस्ट किया था और ये कहते थे 25 लाख लोग आएंगे, फिर आ रहे हैं। हाँ जी, 25 लाख की बात करते थे, 25 शरपसंद घुसा दिए। हर जिले से 6,000 लोग सुप्रीम कोर्ट के फैसले को तोड़ा और उन लोगों ने इस्लामाबाद में आग लगाई। मुझे ये बताएं, उस वक्त चीमा साहब अभी कह रहे थे कि जनाब हमारी अक्सर टॉक शोज में कहते हैं इनका हर पार्टी की, जो हमारी पार्टी के लोगों को के ऊपर शेलिंग हुई, हमारे साथ ये हुआ। आज जो असातिज़ा को ये कह रहे थे हद तक अमेज ले जाओ, एक मतलब है ना, एक तौहीन अमेज लहजे के साथ, मादरत के साथ। मेरे भाई हैं चीमा साहब, मास्टरों का जी वो था, असातिज़ा का लफ्ज बोला जाता है, स्टेटस होना चाहिए। और ये देखे ना कि ये चीमा साहब माशाल्लाह अल्लाह ताला ने इनको बहुत रिज़्क दिया हुआ है, लेकिन ये लबो लहजे में इतनी रौनियत नहीं होनी चाहिए। और मुझे ये बताएं कि इन टीचर्स के ऊपर जो शेलिंग हो रही थी, ये टीवी पे हम सब आंखों के सामने पूरे पाकिस्तान देख रहा है आपके वसातत से, आपके प्रोग्राम की वसातत से, इस पर चीमा साहब क्या कहेंगे? ये इमरान खान का, ये इमरान खान और PTI का असली चेहरा है। ये इमरान खान और PTI का छोटा सा वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद दोबारा लौट के आएंगे। तो एक बार चीमा साहब की जानिब जाएंगे और उनसे लॉन्ग मार्च की टाइमिंग्स पे जो सवालात उठाए जा रहे हैं, जो शहबाज शरीफ साहब भी कह रहे थे, प्राइम मिनिस्टर साहब, उनसे क्वेश्चन करेंगे। एक छोटा सा वक्फा, दोबारा लौट के आते हैं, हमारे साथ रहिए।
सिर्फ 1,75,000 रुपए से, महाना किस्त सिर्फ 11,000 रुपए से। Arena Sports City Residencia, Lifestyle of Champions, 042 111 333 987। मैं जानता हूँ कि गम खार हैं मेरे आका, इसीलिए मेरे गम ने मुझे तसल्ली दी। लौह भी तू, कलम भी तू, लफ्ज़ फूलों की तरह खिलने महकने लग जाएं, गुलशने नाते नबी जब भी सुखनगाह बने। तेरा वजूद अल किताब, जो तेरा जिक्र करे उसको खजाने मिल जाएं, और जो तुझे सोच भी ले साहिब सरवत हो जाए। गुंबद आबगीना रंग, जुबान अश्क से खामोश लब हिलाए बगैर, दुआएं मांगी हैं ऐसी भी हाथ उठाए बगैर। तेरे मुहीत में हवा, खुर्शीद हाजिरी ये नसीबों की बात है, नाज़ा है इस पे दिल के बुलाया गया। लौह भी तू, कलम भी तू, तेरा वजूद अल किताब। बेशुमार कर वज़ीर-ए-आज़म रिलीफ फंड में जमा कराएं। फरियाद सुने, हमदर्द बने। वेलकम बैक व्यूअर्स। जी चीमा साहब, आपने गुफ्तगू सुनी, एक तो लॉन्ग मार्च की टाइमिंग्स, सैलाब में 1/3 मुल्क डूबा हुआ है, 3 करोड़ से ज़्यादा लोग मुतासिर हुए हैं, उस पर तवज्जो कम है। पंजाब में आपकी हुकूमत है, केपी में है गिलगित बल्तिस्तान AJK, और आप लोग इस्लामाबाद पे धावा बोलने जा रहे हैं दोबारा से। सर क्या कहेंगे इस हवाले से, इसकी ज़रूरत क्यों कर पेश आ रही है सर? देखें, शहबाज शरीफ साहब की मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस सुन रहा था, मैंने तो कभी नहीं सुना, कभी नहीं देखा कि एक प्राइम मिनिस्टर जो है वो 4 वज़ीर साथ बैठा के प्रेस कॉन्फ्रेंस करे और फिर उसके मुंह पे मौत की मुर्दनी छाई हुई हो। सियासी मौत का खौफ शहबाज शरीफ के या ख़ानदान के चेहरे पे बार बार नज़र आता है, और वजह ये हुई कि इन्हें 1988 के बाद पहली बार पॉपुलैरिटी का क्राइसिस आया है। पहली बार जब पॉपुलैरिटी का क्राइसिस आया है तो इनके जिसे कहते हैं बिल्कुल फेल हो गए या हिसाब ख़त्म हो गए। सो मरियम बीबी जब परसों बात कर रही थी जिस लहजे में गिरफ्तार होना चाहिए, गालियां दे रही थी, फिर आज शहबाज शरीफ का मैंने कभी इस तरह नहीं बोला। सो मैं समझता हूँ कि देखें, आज ये लोग इररेलेवेंट हो गए, इररेलेवेंट हो गए कि अवाम ने इनको छोड़ दिया। सो इस वक्त सारे टीवी चैनल मोस्टली स्वाय एक आध के सारे सपोर्ट कर रहे हैं, सारे दानिश्वर सपोर्ट कर रहे हैं, 13 पार्टियां हैं। अगर सारा टब्बर आके मिलके, फिर कुछ मतलब आपके लिए न्यूट्रल भी आपको सपोर्ट कर रहे हैं, सो सारा टब्बर मिलके भी अगर आप बयानियां नहीं बेच सके तो आप कौम की इज्तिमाई दानिश को मान जाए। मुझे तो वो चाहिए जो इस मुल्क में मुआशरे के सुलझाव के लिए काम करे। सो यहाँ के 22 करोड़ 75 लाख लोगों को वो चाहिए। जो उनको बेवकूफ समझता है वो खुद आमक है। चले अब सर इस पर आ जाए ना, लॉन्ग मार्च की टाइमिंग्स पे आ जाए। ज्यादा मुहब्बे वतन है, जो समझता है धरती उसकी है, वो गलत कह रहा है। धरती हमारी है। इस मुल्क के स्टेक होल्डर 22 करोड़ 75 लाख हैं। 1 मैन 1 वोट। कोई कहीं भी बैठा है, किस पार्टी से तल्लक है, कितना अमीर है, ये बातें बिल्कुल बेमानी है। असल बात है लॉन्ग मार्च का जरा बता दें। दानिश आपको रिजेक्ट कर रही है, इतनी दानिश आपको मानती नहीं है, तो फिर आप कौन है? सर आपको आ गया था, आप इररिलेवेंट है। आप लोगों को गालियां देना शुरू कर देंगे, आप सारा टब्बर गालियां देना शुरू कर देंगे।
سر وہ بہت موترز ہیں الفاظ کے استعمال پر. چیمہ صاحب موترز ہیں, اس کا جواب دیجیے گا بلوچ صاحب. گورننس دکھائیں. ٹھیک ہے سر, مقابلہ گورننس کا ہونا چاہیے, میں آپ کی بات سے اگری کرتا ہوں. سر میں یہ گزارش کرتا ہوں, سر آپ کا نقطہ آگے چیمہ صاحب. گزارش یہ ہے کہ یہ گالم گلوچ کا کلچر جو ہے اور بدتمیزی کا کلچر, اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ یہ عمران احمد نیازی صاحب کا ہے. دوسرے کو گالی دینا مطلب یہ ہے کہ جو فرا گوگی کے ذریعے انگوٹھیاں مانگے اور چرائے وہ چور نہیں ہے. جو فرا گوگی کو ملک سے فرار کروائے وہ چور نہیں ہے. ٹھیک ہے, جو پاکستان میں سی پیک جیسا پروجیکٹ لے کر آئے, جو پاکستان کی جو ہے وہ روشنیوں کو بحال کرے, جو پاکستان کو کی ایٹمی طاقت, پاکستان کے وقار کو بلند کرے ایٹمی دھماکے کروا کے, وہ اور جو پاکستان کو تعمیر کرے وہ چور ہے. جو فرا گوگی کے ذریعے 6 کیرٹ کی انگوٹھیاں مانگے وہ بھی چور نہیں ہے. جو بی آر ٹی پشاور میں سٹے آرڈر کے پیچھے چھپے وہ بھی چور نہیں ہے. گزارش سن لیں نا, جو کرونا کا پورا فنڈ جو باہر سے آیا وہ کھا جائے وہ بھی چور نہیں ہے. چیمہ صاحب میں آپ کی تکلیف کا مجھے اندازہ, میرے بھائی ذرا صبر کریں. گزارش یہ ہے کہ جو کرونا کا فنڈ کھا جائے وہ بھی چور نہیں ہے. پھر جو مطلب ہے کہ وہ رنگ روڈ کے سکینڈل میں آ جائیں اور اپنے آپ کو خود ہی این آر او دے دیں وہ بھی چور نہیں ہے. جو باہر سے پیسہ منگوائے اور ملک ریاض صاحب کو واپس کر دے اور اس کے بدلے میں بہت کچھ نوازا جائے وہ بھی چور نہیں ہے. اربوں روپے پاکستان کے. مقصد یہ کیا بات کرتے ہیں, یہ فراڈیے نہیں ہیں, یہ بہروپیے ہیں. اچھا چلے, یہ فراڈیے پلس بہروپیے. آپ دونوں کی اجازت ہے کامران کے پاس جاتے ہیں. چیمہ صاحب تو شریف آدمی, یہ بہروپیے اور فراڈیے ہیں. نقطہ آ گیا. میں چاہوں گا کامران یوسف صاحب سر آپ اس حوالے سے بتائیں گا. ان کو تو تمیز کی کوئی ان میں مطلب ہے خاصیت ہی نہیں ہے. آگے بڑھتے یہ ہمارا پھر تمیز ترین آدمی ہے عمران احمد نیازی. جی میں کامران یوسف سر آپ سے جاننا چاہ رہا ہوں. سر اب یہ بتائیے گا کہ دیکھیں جی پولیٹیکل چیلنج ہے, اس کا کیسے مقابلہ, اسٹریٹجی کیا ہونی چاہیے, کیونکہ حکمران اتحاد تو کہہ رہے ہیں کہ ہم ان کو نہیں آنے دیں گے اسلام آباد. خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہر ضلع سے 6-6 ہزار لوگ ہوں گے اور پوری تیاری کے ساتھ آ رہے ہیں, اور ان کا اسلام آباد کی چاروں طرف ان کی حکومتیں ہیں. خدا نہ خواستہ کچھ تصادم کی کیفیت آپ کو ہوتی بھی نظر آ رہی ہے, اور جیسے جذباتی بھڑکے ہوئے ہیں. جی عمران خان صاحب جس طریقے سے استعفیٰ آنا چاہ رہے ہیں, جو ان کا پلان ہے, اور 25 مئی کا بھی جو ان کا پلان فزل آؤٹ ہو گیا تھا, اور اب ان کے پاس ایز اے لاسٹ آپشن کے طور پر آ رہے ہیں, اور وہ بھی جانتے ہیں کہ اگر آبجیکٹو ان کا اچیو نہ ہوا تو ظاہر ہے کہ پولیٹیکلی ان کے لیے بہت بڑا سیٹ بیک ہوگا. تو ڈیفینیٹلی ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ تصادم کی صورتحال بالکل نظر آ رہی ہے, اور ان لائک پہلے کی طرح استعفیٰ جو لگ رہا ہے کہ گورنمنٹ جو ہے وہ بھی زیادہ ایگریسو موڈ میں نظر آ رہی ہے. لیکن میں چیمہ صاحب کی ایک بات سے ضرور اتفاق کروں گا کہ نیریٹو کی اگر بات کریں, نیریٹو کی جو جنگ ہے اس میں عمران خان صاحب ڈیفینیٹلی یہ جو پی ڈی ایم کی حکومت ہے ان سے بہت آگے ہیں. اگر آپ دیکھیں باوجود اس کے کہ ایک طرف وہ امریکہ پہ سازش کا الزام بھی لگاتے ہیں, لیکن یہ بھی پکی اطلاعات ہیں کہ اندر خانہ وہ امریکہ سے تعلقات یا ان سے رابطوں میں بھی ہیں, کہ جو بھی وہ بیانات دیتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم اپنی ڈومیسٹک پالیٹکس کے لیے کر رہے ہیں. یہ جو تضادات ہیں ان کے ووٹرز بالکل نہیں مانتے. عمران خان صاحب دوسرے جو لیڈرز ہیں ان کو تانے دیتے ہیں کہ آپ ملک کی اکنامک ساورنٹی پہ کمپرومائز کرتے ہیں, لوگوں کے جو بیرونی ممالک ہیں ان کے لیڈروں کے سامنے جا کے بھیک مانگتے ہیں, لیکن خود اپنی گورنمنٹ میں انہوں نے سب سے زیادہ پاکستان کی تاریخ کے قرضے لیے. لیکن باوجود اس کے یہ ساری جو کنٹرڈکشن ان کے اندر ہے وہ بڑا افیکٹولی اپنا جو نیریٹو ہے لوگوں کے پاس لے کے جاتے ہیں, اور لوگ اور ان کے سپورٹرز ان کی بات مانتے ہیں. آن دا کنٹرری جو یہ جماعتیں ہیں, جو 13 جماعتیں ہیں, جو پی ڈی ایم ہے, نون لیگ ہے, یہ اس طریقے سے بے شک یہ کہتے ہیں کہ ملک کو انہوں نے ڈیفالٹ سے بچایا, مشکل انہوں نے فیصلے کیے, اس کے باوجود ان کا جو نیریٹو ہے اس طریقے سے نہیں بیک رہا. لیٹس ایکسپٹ دا فیکٹ, یہ جو پالیٹکس ہے اس طریقے سے نہیں کر پا رہے. سر دوسرا میں یہ آپ سے جاننا چاہوں گا, چیمہ صاحب کہہ رہے تھے کہ سارا میڈیا ان کے خلاف ہے, ماسوائے چند چینلز کے دانشور جو ہے وہ ان کے خلاف ہیں, لیکن اس کے باوجود جو ہے جو اجتماعی دانش ہے وہ عمران خان صاحب کو جو ہے وہ سامنے لے کر آئی ہوئی, اور باقی تمام سٹیک ہولڈرز irrelevant. اس پہ کامران صاحب چونکہ آپ خود بھی ایک توانا آواز ہے میڈیا کی, یہ جو الزام دھرا جاتا ہے کہ اٹ از ون ورسز دا ریسٹ, اس پہ کیا کمنٹ ہے آپ کی؟ دیکھیں یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. جب بھی آپ کو پتا ہے کہ ہماری تاریخ بھری پڑی ہے کہ جب عمران خان صاحب کو یہ بھی تو ان کو ایک یونیک ڈسٹنکشن ہے کہ جو سپورٹ ان کو جب ملی اقتدار میں آنے سے پہلے, اقتدار کے بعد میڈیا کی طرف سے بھی, تمام اداروں کی طرف سے بھی, اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے بھی, وہ بھی پاکستان کی تاریخ میں کسی کو اس طرح کی حمایت نہیں ملی, اور اس حمایت کے باوجود وہ اس طریقے سے پرفارم نہیں کر سکے. اور اگر یہی حمایت ایون کہ اسٹیبلشمنٹ کے اندر پرائیویٹ میٹنگز میں یہ لوگ اس بات کا اعتراف کرتے ہیں
کہ اگر یہ سپورٹ ہم نے دوسری جماعتوں کو 5-10% بھی دی ہوتی تو شاید ملک کے حالات بہت بہتر ہوتے. لیکن جب آپ اس طرح کے فیور سے آپ کا ختم ہو جاتا ہے تو ظاہر ہے کہ اب عمران خان صاحب آن دا رانگ سائڈ آف دا سٹوری ہیں. اور اس سے پہلے نون لیگ بھی آن دا رانگ سائڈ آف دا سٹوری رہی ہے, پیپلز پارٹی بھی آن دا رانگ سائڈ آف دا سٹوری رہی ہے. تو یہ کوئی اچنبے کی بات نہیں ہے, اور عمران خان صاحب کو اس پہ کوئی حیران اور پریشان نہیں ہونا چاہیے کہ آج سسٹم اور ادارے اگر ان کے خلاف ہیں تو ایک وقت پر ان کے بہت زیادہ حق میں بھی تھے, لیکن جب ان کو ریئلائز ہوا کہ شاید ان کی بہت بڑی غلطی تھی کہ ان کو سپورٹ کر کے اور یہ چیزیں کر کے, تو اس کا میرے خیال میں ان کو گلہ نہیں کرنا چاہیے. یہ ہمارے پولیٹیکل پروسیس کا حصہ ہے. یہ تمام جو آج عمران خان صاحب بھگت رہے ہیں, باقی جماعتیں میرے خیال میں یہ اس سے پہلے بھگت چکی ہیں. اور ابھی عمران خان صاحب کے ساتھ میرا خیال ہے سوائے کچھ لیڈرز جو ان کے اریسٹ ہوئے, ادر دین دیٹ, اسی لیے لوگ کہتے ہیں کہ شاید ابھی بھی ان کو کہیں نہ کہیں سے سپورٹ موجود ہے. ان کے خلاف اس طریقے کی بہت زیادہ میرے خیال میں کارروائی نہیں ہوئی. ٹھیک ہے, وقت میرا ختم ہو جاتا ہے. بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ کامران یوسف صاحب, جمشید اقبال چیمہ صاحب آپ کا بہت شکریہ. بلوچ صاحب, ویورز آپ نے گفتگو سنی. ملکی سیاست کا پارا ہائی ہے. اب آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں کہ سیاست کیا رخ اختیار کرتی ہے. خان صاحب نے لانگ مارچ کی ڈیٹ کے اناؤنس کرنا ہے اور ان کا کسی وقت بھی الاؤنس کر سکتے ہیں. حکومت کی حکمت عملی واضح ہو گئی ہے. ان تمام معاملات کا ہم پروگرام دستک میں احاطہ کرتے رہیں گے. اس سے ہفتے تک کا اسپیل اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. اپنے فیڈ بیک فیس بک اور ٹویٹر پر دیجیے گا. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی پیر رات 10:05 پر. تب تک کے لیے سید انوار الحسن اور پروگرام دستک کی پروڈکشن ٹیم کو اجازت دیجیے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ نگہبان.